बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ अवान। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान में इलेक्शन की गेमा गेमी है और 8 फरवरी 2024 को जो पूरे पाकिस्तान में कौमी और सूबाई असम्बली के इलेक्शन होने जा रहे हैं, इस वक्त इलेक्शन कैंपेन ज़ोरों पे है। कहीं पे जलसे, जुलूस, रैलियाँ और कहीं पे जो कॉर्नर मीटिंग हैं उसका जो सिलसिला है वो जारी है। गुज़श्ता रोज़ लाहौर का बड़ा ही इम्पोर्टेंट हलका है NA 127, वहाँ पे बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बड़ा कामयाब जलसा किया। नाज़रीन इकराम, ये NA 127 वो हलका है जहाँ से बड़ी बड़ी शख्सियात इलेक्शन लड़ी, यहाँ से कामयाब हुई। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो 3 मरतबा वज़ीर आज़म मुंतखब हुए, वो भी इस हलके से जो है वो इलेक्शन लड़े और कामयाब हुए। इसके अलावा तहरीक मिनाजुल कुरान के सरबराह डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी, वो भी इस हलके से इलेक्शन लड़ चुके हैं और यहाँ से वो MNA मुंतखब हुए। इसी तरह अब्दुल हलीम ख़ान साहब, वो भी इस हलके से इलेक्शन लड़ चुके हैं और एक मरतबा वो भी जो है वो असम्बली मेंबर मुंतखब हो चुके हैं। और इस मरतबा इस हलके को मुंतखब किया है अपने लिए बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने। क्यों किया? क्या उनको किसी ने श्योरिटी दी, किसी ने यकीन दहानी करवाई? ऐसे ही तो नहीं वो कूद गए इस हलके में, इसलिए कि लाहौर में पीपल्स पार्टी का वोट बैंक उस तरह से नहीं है। लेकिन उसके बावजूद NA 127 के लिए अपने आप को पेश करना और उस हलके से इलेक्शन लड़ना, यकीनन ये किसी की यकीन दहानी ही लगती है और किसी ने ज़रूर उनको श्योरिटी दी है कि आप इस हलके में इलेक्शन में उतरें और यहाँ से इलेक्शन लड़ें। जहाँ तक इस हलके का जो मल्ल वकू है NA 127 का जो जोग्राफिया, तो ये हलका मॉडल टाउन से शुरू होता है और इसी तरह चुंगी अमर सिद्धू और होते हुए टाउनशिप, ग्रीन टाउन, बागड़ियाँ, ये बहुत बड़ा इलाका है जो इस हलके को टच करता है। और यहाँ पे जहाँ शहरी आबादी है वहाँ पे देही आबादी भी है। यहाँ पे जो इलाका है इसमें क्रिश्चियन जो कम्युनिटी है वो अच्छी खासी आबाद है। तो इस हलके में पीपल्स पार्टी के लिए क्रिश्चियन कम्युनिटी से वोट लेना इतना मुश्किल नहीं होगा, इसलिए कि पीपल्स पार्टी पैसे बांटने में और पैसे देने में बड़ी माहिर है। और आपको पता ही है कि पीपल्स पार्टी जो है वो इस तरह के मामलात में बहुत आगे है। और गुज़श्ता रोज़ जब ये जलसा हुआ तो मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार वहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं, अता तारड़, उन्होंने इल्ज़ाम भी आयद किया है पीपल्स पार्टी पे कि यहाँ पे आके बिलावल भुट्टो ज़रदारी पैसे बांट रहे हैं। तो किसी हद तक ये इल्ज़ाम उनका दुरुस्त भी है और यकीनन जब पीपल्स पार्टी पैसे बांटेगी और बिखसूस जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है उनके अंदर, तो फिर उनको वहाँ से अच्छा खासा वोट बैंक मिल भी सकता है। और गुज़श्ता रोज़ जो जलसा हुआ, उस जलसे को देख के ये लगता है कि पीपल्स पार्टी अच्छा परफॉर्म करेगी। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसके उम्मीदवार ज़हीर खोखर, वो भी इस हलके से इलेक्शन लड़ रहे हैं और उनका जो इंतखाबी निशान मोर है वो यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो ये 3 बड़े उम्मीदवार बिलावल भुट्टो ज़रदारी, अता तारड़ नून लीग से जिनका तल्लक है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार ज़हीर खोखर, ये तीनों उम्मीदवार जिनके दरमियान कांटे का मुकाबला होने जा रहा है। अगर इस हलके को देखा जाए तो नाज़रीन इकराम 2007 तक, यानी 99 से 2007 तक इस जगह पे, इस इलाके पे, बिल्कुल जो टाउनशिप का इलाका है, वहाँ पे मिनहाज यूनिवर्सिटी, वहाँ पे मैंने भी तालीम हासिल की और उस इलाके को हम बखूबी जानते हैं, उसके महल्ले वकू को, उसके जोग्राफिए को। और वो हलका बहुत ही इम्पोर्टेंट हलका है इंतखाबी हवाले से। और यहाँ से अगर बिलावल भुट्टो ज़रदारी अगर सीट विन कर जाते हैं तो ये नून लीग के लिए बड़ा सेटबैक होगा, इसलिए कि नून लीग यहाँ से कामयाब होती हुई आई है। 2008 के बाद जितने भी इलेक्शन हुए वहाँ से नून लीग कामयाब हुई और इस हलके को नून लीग
نے اگر اس مرتبہ اگر سلپ کیا اور یہاں سے الیکشن لوز کر گئی تو پھر یہ نون لیگ کے لیے بڑا سیٹ بیک ہوگا۔ اور اس وقت جو عطا تارڑ ہیں ان کی جو پوزیشن ہے وہاں پہ وہ خاصی کمزور دکھائی دے رہی ہے، جس کا آپ نے واضح ثبوت گزشتہ روز انہوں نے بلاول بھٹو زرداری پہ الزام بھی لگایا کہ وہ یہاں پیسے بانٹ رہے ہیں۔ تو یہاں جہاں کرسچن کمیونٹی آباد ہے وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر مائیگریٹڈ لوگ ہیں، وہ دور دراز جو پنجاب کے علاقے ہیں وہاں سے مائیگریٹ ہو کے وہ گرین ٹاؤن اور ٹاؤن شپ اور اسی طرح گرد و نواح کی جتنی بھی آبادی ہے، چاہے وہ کینچی اور چنگی امر سدھو کا جو علاقہ ہے وہاں لوگ آباد ہیں۔ تو یہ حلقہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور بڑا کامیاب جلسہ بھی جو بلاول بھٹو زرداری نے کیا، اس کامیاب جلسے کے بعد اب نظر یہی آ رہا ہے کہ تینوں امیدواروں کے درمیان بڑا کانٹے کا مقابلہ ہوگا اور اس میں نون لیگ کو بڑی محنت کرنی پڑے گی، اس لیے کہ تحریک انصاف جس کا ووٹر بڑا چارج ہے، بڑا کمیٹڈ ہے اور وہ چاہے ان کو نشان کوئی بھی ملا ہو وہ ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں۔ اور دوسری طرف نون لیگ کے جو عطا تارڑ ہیں ان کو جگہ جگہ پہ جو ہے وہ بڑی پریشانی کا جو ہے سامنا کرنا پڑ رہا ہے، بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس لیے کہ عطا تارڑ صاحب کا جو ماضی ہے وہ کوئی اتنا اچھا نہیں ہے، لیکن کیونکہ وہ گجرا آلہ سے الیکشن لڑنا چاہ رہے تھے تو وہاں پہ جو ہے ان کو اٹھا کے یہاں لایا گیا، تو یہاں وہ نئے ہیں اس لیے ان کے لیے خاصی مشکلات ہیں۔ ناظرین کرام، یہاں پہ میں ایک اور بات آپ کو ضمناً کہتا چلوں کہ اکاڑا کا ایک حلقہ ہے، وہاں پہ جو اس وقت نجم سیٹھی جن کی مسز ہیں محسن جگن، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کا اعلان کیا۔ یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے کہ انہوں نے کیوں کیا، حالانکہ وہ 2018 کے الیکشن میں آزاد امیدوار الیکشن لڑی تھی، بعد میں وہ نون لیگ کے اندر شامل ہوئی اور اس الیکشن میں وہ پی ٹی آئی کے امیدوار علی رضا بخاری جو وہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں ان کی حمایت کا اعلان کیا۔ تو یہ جب پاکستان تحریک انصاف کے جو وہاں کے لوگ، وہاں کے کارکن، ان کو پتہ چلا تو انہوں نے کہا یہ رانگ نمبر ہے، اس لیے کہ ایک نون لیگ کی کارکن وہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کی حمایت کرتی نظر آ رہی ہیں، یہ رانگ نمبر لگتا ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا، یعنی واٹس ایپ جو گروپ بنے ہوئے ہیں ان گروپس کے اندر یہ بھی ڈسکشن میں آیا ہے کہ یہ جو امیدوار ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، شاید یہ الیکشن جیتنے کے بعد نون لیگ کے اندر نہ شامل ہو جائیں۔ تو اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ اسی طرح گزشتہ 2 روز قبل پی ٹی آئی کے ایک امیدوار نے جو ہے وہ نون لیگ کے امیدوار کی حمایت کا اعلان کیا، یعنی وہ پی ٹی آئی کے نامزد ٹکٹ ہولڈر تھے جنہوں نے اعلان کیا۔ تو اس طرح کے جو الیکشن تک اس طرح کی صورتحال آپ کو نظر آتی رہے گی اور امیدوار جو ہیں وہ مختلف امیدواروں کے حق میں بیٹھیں گے، ان کی حمایت کا اعلان کریں گے، یہ تو صورتحال چلتی رہے گی۔ لیکن جو NA 127 لاہور کا جو حلقہ ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اور وہاں بلاول بھٹو زرداری جنہوں نے بڑا کامیاب جلسہ کیا، اس جلسے کے بعد اب صورتحال یہ نظر آ رہی ہے کہ تینوں جماعتوں کے درمیان بڑا کانٹے کا مقابلہ ہوگا۔ تو ناظرین اکرام، آج آپ نے NA 127 کے حوالے سے گفتگو کو سنا، کل کسی اور نئے حلقے پہ ہم بات کریں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔